पाकिस्तान का भारतीय वज़ारत ख़ारजा और रहनुमाओं के बयानात पर रद्द-ए-अमल। भारतीय रहनुमाओं के बयानात परेशान कुन ज़हनियत की अक्कासी करते हैं। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने कहा, पाकिस्तान को इलाक़ाई अदम इस्तेहकाम का सबब बनाकर पेश करना हकीकत से बालातर है। आलमी बिरादरी भारत के जारहाना रवैये से वाकिफ़ है। भारत पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी को सपोर्ट करता है, भारतीय दहशतगर्दी की मज़म्मत करते हैं और भारतीय हुक्काम के बयानात को मुस्तरद करते हैं। जंगी जुनून में मुब्तला भारत को बेनकाब करने का मिशन। बिलावल भुट्टो की क़यादत में वफ़द न्यूयॉर्क में आज से अहम मुलाकातों का आगाज़ करेगा। अमरीकी हुक्काम को भारतीय जारहात पर ब्रीफिंग दी जाएगी। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा सदर जनरल असम्बली और सलामती कौंसिल के अरकान को खित्ते की सूरत हाल से आगाह करेगा। OIC को भी भारतीय इश्तियाल अंगेज़ी पर ब्रीफिंग दी जाएगी। शेरी रहमान कहती हैं, वफ़द अक़वाम मुत्तहिदा के हेडक्वार्टर्स के गिर्द बैनुल अक़वामी बरादरी को सफारती एजेंडा पेश करने के लिए सरगर्म है। मुलाकातें महज तस्वीरी मौक़े नहीं बल्कि स्ट्रेटेजिक अहमियत की हामिल होंगी। क्रिप्टो करेंसी के मैदान में पाकिस्तान का बड़ा कारनामा। पाकिस्तान के बिटकॉइन माइनिंग के ऐलान के बाद भारत में खलबली मच गई। बिलाल बिन साकिब ने भारत को हिला कर रख दिया। पहलगाम हमले के बाद अवामी गुस्से से बचने के लिए मोदी सरकार का ऑपरेशन सिंदूर का सियासी स्टेज। हमले में मरने वालों के लवाहिकीन से हमदर्दी के बजाय हिंदू खवातीन के मजहबी जज्बात से खेलने की शर्मनाक कोशिश। घर घर सिंदूर भेजने पर भारतीय खवातीन का शदीद रद्द-ए-अमल। कहा, सिंदूर बिकता है और ना ही बांटा जाता है। मोदी हुकूमत की इस सियासत को भारतीय खवातीन ने मुस्तरद कर दिया। ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस में पाकिस्तान की शानदार कामयाबी आलमी सतह पर तस्लीम। फ्रांसीसी माहिर सियासत क्रिस्टोफ जाफेलो ने कहा, पाकिस्तान को कमतर समझने की गलती भारत को बहुत महंगी पड़ेगी। चीनी हथियारों ने जंग का पासा पलट दिया। पाकिस्तान की तैयारी शानदार थी। कांग्रेस की तर्जुमान डॉक्टर शमा मोहम्मद ने बीजेपी और नरेंद्र मोदी को आड़े हाथों ले लिया। सवाल उठाया कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा लगाने वाली हुकूमत अपने ही लीडरान पर लगने वाले रेप और जिनसी हिरासानी के इल्जामात पर खामोश क्यों है? क्या ये नारा सिर्फ वोट लेने का हथियार है? ऑपरेशन सिंदूर में बदतरीन नाकामी। भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी शदीद तनकीद की जद में। कांग्रेस पार्टी के मध्य प्रदेश के सदर जीतू पटवारी की मोदी और गोदी मीडिया पर तनकीद। कहा कि मध्य प्रदेश में रोजाना 25 बेटियों की इस्मत दरी होती है। ये सवाल क्यों नहीं पूछा जाता कि बेटियों का तहफ़्फ़ुज़ किसकी जिम्मेदारी है? ऑपरेशन सिंदूर के नुकसानात पर भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का बयान। नई दिल्ली की सियासत में हंगामा। जनरल अनिल चौहान ने श्रीलंकन मीडिया से गुफ्तगू में जंगी नुकसानात को मामूल करार दे दिया। अपोजिशन का शदीद रद्द-ए-अमल। कांग्रेस का मोदी सरकार पर हकायक छुपाने और कौम को गुमराह करने का इल्जाम। पार्लियामेंट का खुसूसी इजलास बुलाने का भी मुतालबा। मिसाइल प्रोग्राम हमने शुरू किया। मुल्क को एटमी कुव्वत बनाया। मुल्क की हालात बेहतर। हर चीज में इस्तेहकाम आ रहा है। हर शोबे की तरक्की में मुस्लिम लीग नून का किरदार। पाकिस्तान की तामीर कर रहे हैं। लंदन पहुंचने पर नवाज शरीफ की मीडिया से गुफ्तगू। लीगी सदर संबड़ियाल इलेक्शन में नून लीगी उम्मीदवार की फतह पर खुश। कहा, अवाम का वोट को हक देते हैं। सियासत के साथ हमें काम भी करना है। PP 52 संबड़ियाल इलेक्शन का मार्का नून लीग के नाम। लीगी उम्मीदवार हिना अरशद वड़ाइश ने मैदान मार लिया। नोटिफिकेशन जारी। लीगी कारकुनों का जश्न। आतिशबाजी का मुजाहरा। हिना अरशद ने 78,419 वोट लिए। PTI के हिमायत याफ्ता फाखिर घुम्मन 40,037 वोट ले सके। वजीर आजम का लीगी उम्मीदवार की कामयाबी पर इजहार तशक्कुर। इत्तेहादी जमात PP का भी नून लीग पर धांधली का इल्जाम। हसन मुर्तजा ने कहा, नून लीग फॉर्म 47 के मास्टरमाइंड हैं। PTI का कारकुनों पर तशद्दुद का भी इल्जाम। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का बानी PTI के खिलाफ हद तक इज्जत का दावा पर समाअत आज होगी। अदालत ने शहबाज शरीफ को वीडियो लिंक पर जरह के लिए तलब कर रखा है। एडिशनल सेशन जज वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के केस की समाअत करेंगे। शहबाज शरीफ ने 10 अरब रुपए हर्जाने का दावा दायर कर रखा है।
کراچی میں گرمی کی شدت برقرار، پارہ 40 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ سندھ اور بلوچستان کے بیشتر علاقے بھی شدید گرمی کی لپیٹ میں۔ تربت نے پارہ 52 ڈگری کو چھو گیا، سبی میں 49، نواب شاہ میں 48 ڈگری تک جا پہنچا، سکھر 46، حیدرآباد میرپور خاص میں درجہ حرارت 45 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ شدید گرمی نے شہریوں کا برا حال کر دیا۔ گلگت بلتستان، کشمیر میں چند مقامات پر بارش بھی متوقع۔ کراچی میں ایک بار پھر زلزلے کے جھٹکے، زلزلہ ملیل الانی میں محسوس کیا گیا۔ شہری کلمہ طیبہ کا ورد کرتے ہوئے مختلف فیکٹری سے اور گھروں سے باہر نکل آئے۔ شہر میں گزشتہ روز بھی قائد آباد میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے تھے۔ جمعیت علماء اسلام کا کم عمری میں شادی کے قانون کے خلاف ملک گیر احتجاج کا اعلان۔ پشاور میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے مولانا فضل الرحمان کا کہنا تھا کہ پاکستان کی شناخت اسلام ہے، ملک کی اسلامی شناخت کو ختم کیا جا رہا ہے۔ اس سے قبل جو قانون سازیاں ہوئیں، IMF کی تجاویز کو بنیاد بنایا گیا۔ اقوام متحدہ کی قرارداد کا حوالہ دے کر کم عمر بچیوں کی شادیوں کی قانون سازی کی جا رہی ہے۔ اسلامی نظریاتی کونسل کم عمری شادی کے قانون کو مسترد کر چکی۔ کراچی ڈیفنس میں شہری اور اس کی بہن کو ہراساں کرنے اور تشدد کرنے والا سلمان فاروقی تاحال فرار۔ خود کو سرکاری افسر بتا کر سر عام نوجوان پر تشدد کرنے والے شخص کی ویڈیو وائرل۔ وزیر داخلہ سندھ نے نوٹس لے لیا، پولیس کو گرفتار کرنے کا حکم۔ سلمان فاروقی دفتر بند کر کے بھاگ گیا۔ سلمان فاروقی کی اسلحہ بردار گارڈ بھی غائب۔ کراچی کھماڑی کے قریب فائرنگ سے شہری جاں بحق، شہری مبینہ طور پر کسٹم اہلکاروں کی فائرنگ سے مارا گیا۔ اہل خانہ کا الزام، احسان نامی شہری کی گاڑی میں خشک دودھ تھا۔ چینک کے دوران مبینہ طور پر ایک اہلکار طیش میں آ گیا اور گولی مار دی۔ اہل خانہ کا میت کے ہمراہ نیٹو جیٹی پل پر احتجاج، صبح سویرے ٹریفک معطل۔ کراچی میں جرائم پیشہ عناصر کو لگام نہ ڈالی جا سکی، ڈکیتی مزاحمت پر ایک اور شہری زخمی۔ سائٹ لیبر اسکوائر کے لوٹ مار کے دوران مزاحمت پر ملزمان کی فائرنگ سے شہری زخمی ہوا۔ پولیس کے مطابق زخمی کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ آئندہ مالی سال کے بجٹ میں وفاق اور صوبوں کے لیے سالانہ ترقیاتی پروگرام تیار کر لیا گیا۔ اگلے بجٹ کے لیے معاشی اہداف مقرر کرنے کے لیے سفارشات بھی فائنل کر لی گئیں۔ قومی ترقیاتی بجٹ کے لیے 4000 ارب روپے سے زائد کی رقم مختص کرنے کی سفارش۔ FBR رواں مالی سال کے لیے 12334 ارب روپے ٹیکس وصولیوں کا ہدف حاصل کرنے میں ناکام۔ FBR نے بھی 11 ماہ کا ٹیکس جمع کرنے کا سرکاری ڈیٹا جاری نہیں کیا۔ ٹیکس وصولیوں کا ہدف پورا نہ ہونے کی وجہ سے اعداد و شمار جاری نہیں کیے گئے۔ اسلام آباد ایئرپورٹ سے پری حج آپریشن مکمل۔ پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی کے مطابق اسلام آباد سے 191 پروازیں روانہ ہوئی۔ مجموعی طور پر 32,196 عازمین حج روانہ۔ روٹ ٹو مکہ کے تحت 108 پروازوں کے ذریعے 29,603 عازمین مکہ پہنچے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے MD اوورسیز پاکستانی فاؤنڈیشن کی ملاقات۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کا حکم۔ تمام سرکاری محکموں کو اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل جلد حل کرنے کی ہدایت۔ افضال بھٹی نے OPS ہاؤسنگ سوسائٹی اور اسکول کے معاملات سے آگاہ کیا۔ مریم نواز نے کہا اوورسیز پاکستانی وطن عزیز کا سرمایہ ہیں۔ گلگت بلتستان میں بھی پولیو کا کیس سامنے آ گیا۔ ضلع دیامر میں 23 ماہ کا بچہ پولیو وائرس کا شکار۔ قومی ادارہ صحت نے بچے میں پولیو وائرس کی تصدیق کر دی۔ سیکرٹری صحت GB کے مطابق 7 سال میں گلگت بلتستان میں یہ پہلا کیس سامنے آیا ہے۔ پاک ترک انٹیلیجنس ایجنسیز کی پاک افغان بارڈر پر مشترکہ کارروائی۔ داعش کے انتہائی مطلوب دہشت گرد ابو یاسر کو گرفتار کر لیا۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق ملزم دہشت گردی کی متعدد کارروائیوں کا ماسٹر مائنڈ سمجھا جاتا ہے۔ گرفتاری سے صرف ترکیہ بلکہ خطے میں داعش کے نیٹ ورک کو بڑا دھچکا پہنچا ہے۔